नाजरीन, ईद क़यामत मसीह के इस बाबरकत मौका पर आप सबको खुदावंद यीशु मसीह की मुहैया करदा नजात मुबारक हो। नाजरीन, आज हम ईद क़यामत मसीह, जिसे उर्फ आम में ईस्टर भी कहा जाता है, ईद क़यामत मसीह का त्यौहार 1989 बरसों से मुतवातर मनाया जा रहा है। तारीखी तौर पर ये ईद दरअसल ईद फसा पर ज़बा होने वाले बर्रे की तकमील है। जब बनी इसराइल को 400 साला गुलामी के बाद बुजुर्ग मूसा के जरिए खुदा ने मुल्क मिस्र से रिहाई बख्शी, तो उनको ये हुक्म दिया गया कि उस महीने की 14वीं तारीख को वो एक बर्रा ज़बा करेंगे। ये बर्रा नर होगा, यक साला होगा और बेऐब होगा। ये बेऐब नर बर्रा उस रात ज़बा किया गया जब माह तमाम था, और वहां से ये सफर शुरू होता है। खुदा ने बनी इसराइल को कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू होगा, और ये ईद, जिसे ईद फसा कहा गया, अंग्रेजी में पास ओवर और इब्रानी जुबान में पसाख कहा गया, उसको हर साल मनाया जाना था। ये मुकम्मल वाकया पढ़ने के लिए आप बाइबल मुकद्दस में खरूज की किताब के 12वें बाब में पढ़ सकते हैं। इस वाक़े के मुताबिक खुदा ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो बर्रे को ज़बा करके उसका खून अपने दरवाजों की चौखटों पर इस तरह से लगाएं, ऊपर, दोनों बाजुओं पर और फिर नीचे। यूं ये इब्तिदाई सलीब का निशान बनता है। और फिर हुक्म के मुताबिक यहूदी कौम ने अपने कैलेंडर के मुताबिक, जिसे इब्रानी कैलेंडर कहा जाता है, जो कि कमरी कैलेंडर था, यानी जो चांद के मुताबिक चलता है, और फिर उसको हर साल एडजस्ट किया जाता था शमसी कैलकुलेशंस से। हर साल इब्रानी लोग इस ईद को, ईद फसा को मनाते रहे। और हकीकत यह है कि ईद फसा यहूदियों में आज भी मनाई जा रही है। जब हम मसीही ईद फसा की बजाय ईद क़यामत मसीह मनाते हैं, तो वो अभी तक ईद फसा मना रहे हैं, क्योंकि उन्हें ये हुक्म दिया गया था कि वो हर साल इसे तवातर से मनाते रहे। चूंकि खुदावंद यीशु अल मसीह शरीयत की तकमील बनकर आए थे, इसलिए ये जरूरी था कि उनकी कुर्बानी ईद फसा ही को हो। खुदावंद यीशु मसीह के मसलूब होने का अमल ईद यानी ईद फसा पर हुआ। पहली फसा फिरौनी गुलामी से आजादी की याद में और आने वाले रूहानी निजात दहिंदा की उम्मीद में मनाई गई थी। ये सिलसिला सदियों तक यहूदियों में नस्ल दर नस्ल कायम रहा, और एक वक्त आया कि जब वक्त पूरा होने पर खुदा का हकीकी बर्रा, जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है, जाहिर हुआ, और फिर नबूवतों के मुताबिक उसे कुर्बान कर दिया गया। ईस्टर या ईद क़यामत मसीह की तारीख इब्रानी कैलेंडर के मुताबिक हमेशा यकीनी तौर पर मुतय्यन रही है। इसके बारे में कोई दो राय नहीं हो सकती, इसलिए क्योंकि इब्रानी कौम बुजुर्ग मूसा के वक्त से लेकर आज तक कायम है, और वो हर साल ईद फसा मनाते हैं। ईद फसा मनाने का तयन इस तरह से किया जाता है कि जब मौसम बहार में इक्विनॉक्स, यानी वो दिन आता है जब दिन और रात का दौरानिया बराबर हो जाता है, और यूं मौसम बहार शुरू होता है, तो उसके बाद आने वाला पहला एतवार वो ईद फसा का एतवार होता है। इसी तरह से इस त्योहार की शहादत चांद को देखकर की जाती है। इसको हिसाबी तरीके से कैलकुलेट नहीं किया जाता। ये एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस नहीं, बल्कि विजुअल ऑब्जर्वेशन पर डिपेंड करता है, और ये हमेशा से, और ये तमाम कैलेंडर के वाकयात और तारीखें, ईदों का जिक्र जो है वो यहूदी तवारीख में मौजूद है। लिहाजा उस पहली ईद फसा से जब बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से निकलने का हुक्म दिया गया कि तुम्हारे लिए ये महीना महीनों का शुरू होगा, और इसकी 14वीं तारीख को तुमने निकलना है, तो वो सारा सिलसिला दोहराया जाता रहा। लिहाजा ईद फसा कब होती है, ये साल में कैलेंडर के किस मुकाम पे आती है, इस पे कोई बहस की जरूरत नहीं। आज भी जब मसीही खुदावंद यीशु मसीह के मानने वाले, चाहने वाले, निजात याफ्ता लोग हम ईद क़यामत मसीह मना रहे हैं, तो दुनिया में हर जगह
پر یہودی اپنے عبادت خانوں میں، اپنی عبادت گاہوں میں، سینیگوگز میں وہ اپنے رسومات کے مطابق عید فصح منا رہے ہیں۔ اب دیکھیں، چونکہ عید فصح کے دن پر کوئی بحث نہیں ہے اور یہ کب ہوتی ہے اس کا تعین ہمیشہ قمری کیلنڈر کے مطابق، عبرانی کیلنڈر کے مطابق، جسے قمری ہی سمجھا جاتا ہے اور جس میں شمسی ایڈجسٹمنٹس ہوتی ہیں، اس کو ہر سال کیلکولیٹ کر لیا جاتا ہے چاند سے، اور یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے۔ لیکن سوال پیدا ہوتا ہے، یہ کون سا سال تھا جب خداوند یسوع مسیح کو عید فصح پر قربان کیا گیا؟ اس مسئلے کا حل دنیا کے شاید سب سے بڑے سائنسدان، اگر سب سے بڑے نہیں تو سب سے بڑے سائنسدانوں میں سے ایک نمایاں نام، یعنی سر آئزک نیوٹن نے آج سے چند سو سال پہلے سولو کر دیا تھا۔ خداوند یسوع مسیح عید فصح پر قربان ہوئے، لیکن وہ سن عیسوی کا کون سا سال تھا؟ دیکھیں، کیونکہ بائبل مقدس میں بہت سے ایسے حوالے ملتے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس دنیا پر جو واقعات ان کی زندگی میں ہوئے وہ کب ہوئے، اور ایک حوالہ یہ بھی ہے کہ ان کا بپتسمہ کون سے سن میں ہوا، کون سا ہیرودیس اس وقت موجود تھا۔ اس حوالے کو لیتے ہوئے سر آئزک نیوٹن نے یہ کیلکولیٹ کیا کہ ان کا بپتسمہ کب ہوا، اور پھر 3 سال کے بعد جو عید فصح آتی ہے وہ کب ہوئی تھی۔ لہٰذا آئزک نیوٹن صاحب نے پیچھے کو کیلکولیٹ کرتے ہوئے، عبرانی کیلنڈر کو ساتھ رکھتے ہوئے، وہ تاریخ نکالی جب خداوند یسوع مسیح کا بپتسمہ ہوا، اور پھر اس سے 4 سال آگے جب ان کو مصلوب کیا گیا، اور اس کے مطابق پھر وہ تیسرے دن جی اٹھے۔ ابھی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم ان تمام کیلکولیشنز کو، حساب کتاب کو آپ کے ساتھ شیئر کریں، یہ بڑی دلچسپ باتیں ہیں، لیکن ایک بات جو نہایت ہی اہم ہے وہ یہ ہے کہ آئزک نیوٹن کی تحریروں اور ان کے حساب کتاب کے مطابق خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت کا دن 3 اپریل سن 33 عیسوی بنتا ہے، جو کہ جمعے کا روز تھا۔ اگر وہاں سے 3 دن گنے جائے تو تیسرا دن 5 اپریل سن 33 بنتا ہے، جس روز خداوند یسوع مسیح قبر سے جی اٹھے، اور یوں وہ فاتح اجل اور کل جہان کے نجات دہندہ ٹھہرے۔ اس تاریخی واقعات کی یاد میں ہر سال جشن منانا ہمارے لیے عقیدت و سعادت کا شرف ہے۔ سر آئزک نیوٹن، جن کی کیلکولیشنز کا ابھی میں ذکر کر رہا تھا، ایک راسخ الاعتقاد مسیحی تھے۔ آپ نے بائبل مقدس اور دینی امور پر بہت کچھ لکھا، یہاں تک کہ ان کی مجموعی تحریرات، مذہب، بائبل مقدس کی تفسیروں، دینی تاریخ، اگر ان کو جمع کیا جائے تو وہ 25 لاکھ الفاظ سے زیادہ بنتے ہیں، اور ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ ذخیرہ ان کی سائنسی تحریروں سے زیادہ ہے۔ آپ کی محبت خداوند یسوع مسیح سے اتنی زیادہ تھی کہ آپ نے ان دنوں میں جب نہ کیلکولیٹر تھے نہ کمپیوٹر تھے، حساب لگا کر اپنی تاریخ سے پیچھے کو کاؤنٹ کرتے ہوئے، پیچھے کو گنتی کرتے ہوئے وہ تاریخ نکالی جب خداوند یسوع مسیح کو مصلوب کیا گیا۔ یہ سر آئزک نیوٹن کی محبت اور عقیدت تھی خداوند یسوع مسیح کے لیے، اور آج اس کیلکولیشن کے مطابق، جسے اب کمپیوٹرز کے ذریعے ویریفائی بھی کر دیا گیا ہے، اور جو دوست اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، ذرا نظر غیر سے دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے ہم ایڈریس بھی لکھ رہے ہیں، www.adsabs.harvard.edu، اور اس مضمون کا نام ہے نیوٹنز ڈیٹ فار دا کروسیفکشن، پریٹ جے پی کا لکھا ہوا یہ مضمون جس جریدے میں شائع ہوا اس کا نام ہے کوارٹرلی جرنل فار دا رائل ایسٹرونومیکل سوسائٹی، والیوم 32، نمبر 3، سپٹمبر، صفحہ نمبر 301، 1991۔ دیکھیں، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہمیں ذہنی طور پر اس بات کی تسلی دیتی ہیں، اس بات کا بھروسہ دیتی ہیں کہ مسیحیت میں کتنے بڑے بڑے ذہن ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنی ذہانت اور اپنی ذہنی قوتوں کو خداوند یسوع مسیح کی نجات کو سمجھنے میں کس قدر استعمال کیا ہے۔ آئزک نیوٹن جیسے لوگ خداوند یسوع مسیح کی نجات سے بڑے شادمان تھے، حیران تھے، اور آج ہم ناچیز خداوند یسوع مسیح کی نجات کو حاصل کرنے کے بعد ان کے جی اٹھنے کی خوشی کا یہ دن منانے پر خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ایسٹر کے حوالے سے کچھ اور
اور मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो हमारा एक वीडियो देखिए, ईस्टर हमेशा संडे ही को क्यों आता है। अगर आप आइजक न्यूटन के बारे में कुछ और सीखना चाहते हैं, उनकी मसीही जिंदगी के बारे में, तो इंजीली मीडिया पर मौजूद 2 वीडियोस जो बिल्कुल उन्हीं के नाम से मंसूब हैं और उनके मसीही अकीदे और मसीही तालीमात के बारे में हैं, आप उनको भी देखिए। चूंकि खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने का मुबारक दिन है, खुदावंद यीशु मसीह की कब्र खाली है, न रोजा है न मरकद है, न है कोई मजार उनका, न रोजा है न मरकद है, न है कोई मजार उनका, वो जिंदा हैं कि जिंदों में होता है शुमार उनका। खुदावंद यीशु मसीह आप सबको बरकतों से नवाजे। गॉड ब्लेस यू।